बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम का आगाज सियालकोट से सामने आने वाली दिल दहला देने वाली खबर से करेंगे। हुआ कुछ यूं है कि पेट्रोल पंप के बाहर शौहर के इंतजार में खड़ी खातून को मुबैना तौर पर इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया है। इस हवाले से दर्ज होने वाली FIR के मुताबिक सियालकोट के इलाके नवापिंड के रिहायशी मोहम्मद जुहेब की 1 महीना कबल नाजिया मंजूर नामी खातून से कोर्ट मैरिज हुई थी। पीर की शाम 8 बजे वो अपनी बीवी को लेकर रिश्तेदारों के घर जा रहे थे कि रास्ते में उनकी मोटरसाइकिल का पेट्रोल खत्म हो गया। उन्होंने अपनी बीवी को रोड के एक किनारे पर खड़ा किया और खुद पेट्रोल डलवाने चले गए। इसी दौरान देखते ही देखते एक गाड़ी में कुछ लोग आए और उनकी बीवी को अगवा करके साथ ले गए। अब FIR के अंदर हैरानकुन चीज ये लिखी गई है कि मोहम्मद जुहेब को ये लगा कि शायद गाड़ी में उनकी बीवी के जानने वाले हैं और वो इन्हें घर छोड़ देंगे, लेकिन जब वो घर पहुंचते हैं तो उनकी बीवी वहां पर मौजूद नहीं होती। कुछ देर बाद इत्तला मिलती है कि उनकी बीवी की हालत गैर है और इमरजेंसी में दाखिल है। वो अस्पताल पहुंचने पर बीवी ने बताया कि अस्पताल पहुंचा तो शौहर ने बताया कि अस्पताल पहुंचा तो बीवी जख्मी थी और निठाल पड़ी हुई थी और इन्हें तिबी इमदाद दी जा रही थी। होश आने पर नाजिया ने बताया कि 5 अफराद इन्हें अगवा करके साथ ले गए थे। अगवा करने वाले इनके इलाके के रिहायशी थे, जिनमें से 3 के नाम वो जानती हैं जबकि 2 को वो नहीं जानती हैं। मुतासरा खातून जो बयान पुलिस को उन्होंने दिया है, इसके मुताबिक अगवाकारों ने इन्हें गाड़ी में बिठाकर तशद्दुद का निशाना बनाया है और इन्हें जबरदस्ती शराब भी पिलाते रहे हैं। फिर नामालूम मकाम पर ले गए जहां उन्हें ज्यादती का इज्तिमाई ज्यादती का बल्कि निशाना बनाया और ज्यादती का निशाना बनाने के बाद उन्हें एक चौक में फेंक कर फरार हो गए। पुलिस की जानिब से मुल्जिमान की तलाश जारी है, लेकिन काबिल गौर बात यह है कि SDPO सर्कल राजा जाहिद नईम की जानिब से इस वाक़े को मशकूक करार दिया जा रहा है। बताया जा रहा है कि खातून के जिस्म पर कोई खराश तक मौजूद नहीं है, यानी जो मौक़िफ़ इनकी जानिब से अपनाया गया है वो सूरत हाल से मुताबिकत नहीं रखता है। बहरहाल सियालकोट पुलिस इस वाक़े पर तफ्तीश कर रही है और जल्द असल हक़ाइक़ जो है वो मंजर आम पर आ जाएंगे। मगर अब मामला ये है कि एक के बाद एक जिनसी दरिंदगी का वाक़या ख़वातीन के अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास को मज़ीद बढ़ावा दे रहा है। आए रोज़ मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से ख़वातीन और बच्चों के साथ जिनसी दरिंदगी के बेशुमार वाक़यात रिपोर्ट होते हैं। जब वाक़यात रिपोर्ट होते हैं तो हुकूमती और इंतज़ामी मशीनरी हरकत में आती है, मुल्ज़िमान का घेराव किया जाता है, सख्त एक्शन लिए जाते हैं और मुतासरीन की दाद रसी की जाती है। मगर इस सारे मामले का एक अफसोसनाक पहलू भी है, वो ये है जी कि हकीकत में रूनुमा होने वाले वाक़यात के साथ साथ बहुत से ऐसे वाक़यात भी मंजर आम पर आते हैं जहां जिनसी दरिंदगी के इल्ज़ामात महज मुखालिफिन की किरदारकशी या पेशावर जो वारदाती हैं उनकी जानिब से पैसे के हसूल के लिए लगाए जाते हैं। जहां हकीकत में जिनसी जराइम हो रहे हैं वहीं जिनसी दरिंदगी के झूठे इल्ज़ाम भी जो है वो लगाए जाते हैं। इस मुतालिक कानून का गलत इस्तेमाल भी किया जाता है। जब इस हसास मामले पर मौजूद सख्त कानून का गलत इस्तेमाल होता है तो फिर मसाइल मज़ीद बढ़ने लगते हैं। जिनसे दरिंदगी का शिकार होने वाली खवातीन भी फिर विक्टिम ब्लेमिंग का उनको सामना करना पड़ता है। मुआशरे में मौजूद बहुत से लोग झूठे मुकदमात के अंदराज के बाद एक मखसूस राय कायम कर लेते हैं। यूं हकीकत में जिनसे दरिंदगी का जो शिकार होने वाली खवातीन या बच्चे होते हैं उनके लिए बड़ा मसला हो जाता है और उनके लिए खुलकर सामने आना और फिर अपने लिए इंसाफ मांगना मजीद मुश्किल हो जाता है। आज बढ़ते हुए जिनसी दरिंदगी के वाक़यात और इसके हवाले से मौजूद जो कवानीन हैं और मुखालिफिन की किरदारकशी या पैसे के हसूल के लिए उनके गलत इस्तेमाल किए जाने पर बिल्कुल हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए बेस्ट वकास अब्रेज साहब, माहिर कानून है, बहुत शुक्रिया वकास प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। वकास, ये खातून से अगवा के बाद जिनसी दरिंदगी का एक वाक़या हुआ है और ये कोई पहला वाक़या नहीं है, लातादाद वाक़यात जो हैं और सियालकोट में तो खास तौर पर कम उम्र बच्चों के साथ ज्यादती के वाक़यात में तेजी से इजाफा हो रहा है। ऐसी कई वीडियोस भी मंजर आम पर आ चुकी हैं। फिर 8 महीने में अगर हम फैक्ट्स एंड फिगर्स चेक करें तो 15 कम उम्र बच्चों के साथ बदफेली के वाक़यात रिपोर्ट हुए। 2 बच्चे मौत के मुंह में चले गए हैं। क्या हो रहा है? देखिए आयशा, जहां तक इस वाक़े की बात है, आई मस्ट से कि इस वाक़े के अंदर जो FIR का इंदराज किया गया उसके अंदर रेलिवेंट प्रोविजंस जो हैं उनका इतलाक ही नहीं किया गया। चूंकि इस FIR के अंदर जो स्टोरी नरेट की गई है कि खातून को अगवा किया गया, फिर उसके साथ ज्यादती की गई और फिर उसको जो है शराब पिलाई गई, तो मैं ये समझता हूँ कि ना इसके अंदर अबडक्शन के हवाले से या किडनैपिंग के हवाले से 367(1) जो है ऐड किया गया है। एट द सेम टाइम अगर हम बात करें तो इस FIR के अंदर 376(2) जो कि इज्तिमाई ज्यादती को डील करता है वो भी ऐड नहीं किया गया। इसकी बजाय 375 रखा गया जो कि पीनल दफा ही नहीं है। लिहाजा सबसे बुनियादी बात यह है कि हमारे जो लॉ इन्फोर्सिंग ऑफिसर है, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज हैं, सबसे पहले तो इनको एजुकेट करने की जरूरत है। हमारे सिस्टम के अंदर जो फ्लॉज हैं, जो लूप होल्स हैं, इनको दूर करने की जरूरत है। ये जो आप बता रही हैं कि वाकया मुबैना तौर पे इसके बारे में बात की जा रही है कि इसके अंदर शुबूक व शुबहात हैं, हमारे सुनने में इस तरह की चीजें आई हैं जो जराए से हमें खबर मिली। इससे पहले
डिफरेंट रिपोर्टर से भी बात की, तो यही चीजें सामने आ रही हैं कि ये वाकया जो था मैनिपुलेटेड था। अगर ये मैनिपुलेटेड था जस्ट फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, तो मैं ये हम्म। समझता हूँ कि इस तरह के वाकयात के अंदर जो है वो जितने भी अफराद को नामजद किया गया, जो इस एफआईआर के अंदर 5 है, उनकी इज्जत, आबरू और तमाम उनके खानदानी मोराल की धज्जियां उड़ जाएंगी, उनकी जो हम्म। रिप्यूट है, डिग्निटी है, वो डिस्पर्ज हो सही। जाएगी। और पाकिस्तान के अंदर जितने भी रेप के इंसिडेंट हैं या दीगर वाकयात है, उनके अंदर अगर हम बल्क को उठाकर देखें तो 30 से 35% इंसिडेंट जो हैं वो फैब्रिकेटेड, फिटिशियस और वैक्शियस होते हैं, हाँ। जिसका मकसद ये होता है कि जो मुहालिफ फ्रीकैन हैं उनको हरासा किया जाए, उनको डराया जाए, धमकाया जाए या पैसे का हसूल उनसे यकीनी बनाया जाए। अच्छा, ये दिस इज कितनी वेरी खतरनाक बात हो अनफॉर्चुनेट। जाती है इवेंचुअली वकास, क्योंकि फिर हम देखते हैं कि जब इस तरह की चीजें होना शुरू हो जाती हैं और चीजें मशकूक होना शुरू हो जाती हैं, जो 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 लोग असल में वाकई ज्यादती का शिकार होते हैं, जिनके साथ जुल्म होता है, उनके लिए फिर बड़ी प्रॉब्लम्स जो हैं वो क्रिएट होना शुरू हो जाती हैं। बिल्कुल इसी तरह देखिए आयशा, अगर इस तरह के फैब्रिकेटेड फिटिशियस इवेंट्स को पहले मीडिया जो है वो हाईलाइट करे और पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक जो एफआईआर के इंदराज किया गया, जब कल मेरी नॉलेज में ये वाकया है तो डिफरेंट चैनल्स पे हमने बात भी की, तो उस वक्त मेरे जो सेंटीमेंट्स थे, जो मेरे इमोशंस थे, दैट वाज आल्सो आउट ऑफ ऑर्डर कि यार इतनी ज्यादा लाकानूनीयत हमारे माशरे में और मेरे शहर में स्पेशली कि एक खतून जो है पेट्रोल पंप पे खड़ी है और उसको वहां पे उठा लिया गया और उसके साथ ज्यादती करके उसे फेंक दिया गया। लेकिन जब ये सस्पेक्टेड हुआ, जब ये मशकूक हुआ ये वाकया सारा और इसके पीछे जो गराजो मकासद थे वो शो किए गए पुलिस की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट के अंदर, तो दिली दुख हुआ कि हमारे सेंटीमेंट्स खवातीन के साथ होते हैं जिनके साथ इस तरह की कोई विक्टिमाइजेशन की जाती है। लेकिन अगर ये वाकया झूठा निकल आए तो मैं ये समझता हूं कि 182 की जो कार्रवाई है, एट द सेम टाइम एंटी रेप ऑर्डिनेंस के सेक्शन 22(2) की जो कार्रवाई है, पुलिस को चाहिए कि ऐसे लोगों के खिलाफ जरूर करे अगर ये वाकया झूठा था, बेबुनियाद था, फैब्रिकेटेड था, मन घड़त था और इसका मकसद ये था कि जो वो 5 लोग जिनको हरासा किया जाए या उनकी इज्जत आबरू को डिस्पर्ज किया जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि बाइस तशवीश भी है बात, एट द सेम टाइम ये बड़ी दुखनाक चीज साबित होगी उन तमाम फैमिलीज की जिनके ये बच्चे हैं। सही, बिल्कुल। अच्छा, जिनसी जराइम के खिलाफ कवानीन सख्त से सख्त होने चाहिए, इसमें कोई दो राय जो है वो वकास नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम जो है मेरा ख्याल है वहां पर आता है जितने मर्जी आप बिल ले आए, अगर उनके ऊपर अमल नहीं होगा या उनका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा तो मेरा ख्याल है कि मसला जो है वो वहां पर आता है। और फिर इन कवानीन का जो गलत इस्तेमाल है उनको किस तरीके से रोका जाए, ये उसके ऊपर एक और बड़ा मसला है। देखिए आयशा, जो एंटी रेप ऑर्डिनेंस बनाया गया, मैं ये समझता हूँ कि दिस इज वन ऑफ द बेस्ट ऑर्डिनेंस इन द वर्ल्ड, जो कि रेप के मुल्जमान को टैकल करने के लिए या इनके साथ डील करने के लिए बनाया गया 2020 के अंदर। तो अगर इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो आपने बात की कि इनकी इन्फोर्समेंट, इसकी इम्प्लीमेंटेशन और साथ से साथ सजाएं उसके अंदर इनसिएट की गई हैं, जरूरत इस समर की है कि जो स्पेशल ट्रिब्यूनल्स की बात की गई है, स्पेशल कोर्ट्स की बात की गई है, जो स्पीडी और एक्सपीडिशन ट्रायल कंडक्ट करेंगे 3 महीने के अंदर, एट द सेम टाइम एंटी रेप क्राइसिस सेल की बात की गई है जिसको डीपीओ डिप्टी कमिश्नर देखेगा डिस्ट्रिक्ट की सतह पे और कमिश्नर और आरपीओ देखेगा डिवीजन की सतह पे। मैं ये समझता हूं कि अगर इसको हम इफेक्टिव करें, इसको हम एक्टिवेट करें तो हमारी सोसाइटी के अंदर जो रेप के वाकयात है इसका कला कमा होगा। बट दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि इसके लिए जितना भी मैकेनिज्म बनाया गया इन राइटिंग तो वो सारी चीजें डेवलप कर दी गई, लेकिन इन स्पिरिट अगर देखा जाए प्रैक्टिकली प्रैग्मेटिकली अभी तक एंटी रेप क्राइसिस सेल भी बाकायदा तौर पे तश्कील नहीं दिए गए। एट द सेम टाइम ये जो कमीशन बनाया अच्छा विकास, मुझे ये बताइएगा कि ये तो बहुत हाईलाइट होता है कि क्या कानून जो है वो मौजूद है अगर इस तरह का कोई खुदा न खास्ता किसी के साथ वाकया पेश आता है, लेकिन अगर इस कानून का जो है वो गलत इस्तेमाल किया जाए या फिर झूठा मुकदमा जो है वो दर्ज कराया जाए या अपने किसी जाती मफाद के लिए दर्ज कराया जाए तो उसकी सजा क्या हो सकती है, ये भी पता होना बहुत जरूरी है। तो कानून क्या कहता है इस हवाले से? देखें, अगर कोई भी खतून किसी एसएचओ के पास जाती है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के पास जाती है कि मेरी एफआईआर का इंदराज करे और कल कला तफ्तीश के दौरान ये साबित हो जाए कि वो एफआईआर झूठी थी, बोगस थी, बेबुनियाद थी, तो 182 की वो कार्रवाई कर सकता है उस खतून के अगेंस्ट जिसकी 6 महीने सजा है। जहां तक 2020 की बात है तो एंटी रेप ऑर्डिनेंस बनाया गया, उसके सेक्शन 22(2) के अंदर जो इसकी सजा को इनहांस किया गया और इसकी सजा 3 साल कर दी गई। एट द सेम टाइम मजिस्ट्रेट को भी इख्तियार दे दिया गया कि अगर कोई झूठा और बेबुनियाद मुकदमे का इंदराज करवाता है तो वो 25,000 तक उसको फाइन कर सकता है और फिर आइंदा आने वाले केसेस में उसकी
کی جو گواہی جو ہے وہ بطور ایویڈنس کے طور پہ ایڈمٹ نہیں کی جائے گی. لہٰذا میکانزم تو موجود ہے, اس کی امپلیمنٹیشن اور انفورسمنٹ کی ضرورت ہے. مسئلہ وہی امپلیمنٹیشن اور پریکٹیکلی آپ اس کو کس طرح سے استعمال کر رہے ہیں, اور obviously اگر پریکٹیکل امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی تو پھر وہ جو کہتے ہیں نا کہ ایک سزا یا جزا کا کوئی کانسیپٹ جو ہوتا ہے اس سے بڑا فرق پڑتا ہے معاشرے کے اندر, کہ اگر آپ نے یہ جرم کیا ہے تو اس کی سزا تو آپ کو مل کر ہی رہے گی. اس سے بھی بڑا فرق پڑتا ہے کہ جرائم کا جو ریٹ اتنا بڑا ہوتا ہے اس میں کمی آنے کے لیے. بہت شکریہ جی بیرسٹر وقاص ابریز ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کا. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ. ویلکم بیک. ریاست مدینہ جیسی ریاست کا خواب دکھانے والے خاموشی سے جبری مذہب کی تبدیلی پر قانون بنانے کے لیے بل لانے کی کوششیں کر رہے ہیں. موصول ہونے والے بل کے مسودے کے مطابق پاکستان میں کم عمری میں اسلام قبول کرنے کو جرم بنانے کے لیے قانون سازی پر کام ہو رہا ہے. وزارت انسانی حقوق کی جانب سے مذہبی اقلیتوں کی جبری تبدیلی مذہب کے نام پر ایک بل بنایا گیا ہے جو اس وقت اسلامی نظریاتی کونسل اور وزارت مذہبی امور کے زیر غور ہے, اور جسے پڑھ کر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر اس بل کو قانون بنا دیا گیا تو اسلام قبول کرنے پر پاکستان میں پابندی لگ جائے گی اور اسلام کی تبلیغ کرنے والے مجرم ٹھہریں گے. مجوزہ قانون کے مطابق کوئی بھی 18 سال سے کم عمر اسلام قبول نہیں کر سکے گا. دوسرا 18 سال سے بڑا بھی کوئی شخص آسانی سے اسلام قبول نہیں کر پائے گا, کیونکہ اس کے لیے کچھ ایسی سخت شرائط لگا دی گئی ہیں کہ اسلام قبول کرنا ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہو جائے گا. جیسے کہ ایڈیشنل سیشن جج مذہب کی تبدیلی کے لیے درخواست موصول ہونے کے 7 دن کے اندر انٹرویو کی تاریخ مقرر کرے گا. فراہم کردہ تاریخ پر فرد ایڈیشنل سیشن جج کے سامنے پیش ہوگا جو اس بات کو یقینی بنائے گا کہ مذہب کی تبدیلی کسی دباؤ کے تحت نہیں ہے اور نہ ہی کسی دھوکہ دہی یا غلط بیانی کی وجہ سے ہے. ایڈیشنل سیشن جج اس بات کو یقینی بنانے کے بعد کہ یہ شرائط پوری ہو جائیں مذہب کی تبدیلی کا سرٹیفکیٹ جاری کرے گا. جبری مذہب کی تبدیلی میں ملوث فرد کو کم از کم بھی 5 سال اور زیادہ سے زیادہ 10 سال تک قید کی سزا اور جرمانہ ہوگا. جبری تبدیلی مذہب پر مذہبی حلقوں میں شدید اضطراب اور بے چینی کی کیفیت پائی جا رہی ہے, مگر وزارت انسانی حقوق کو ایسی کیا ضرورت پیش آ رہی ہے کہ مذہب تبدیل کرنے کے لیے شرائط رکھ دی جائیں. اسی مدے پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جی مفتی غلام ماجد ہیں, سینئر ریسرچ آفیسر اسلامی نظریاتی کونسل. بہت شکریہ مفتی صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ہماری معلومات کے مطابق وزارت مذہبی امور اور اسلامی نظریاتی کونسل اس قانون کو لاگو ہونے کے راستے میں ایک اہم رکاوٹ ہے. کیسا ملک جس کی بنیاد مفتی صاحب اسلام پر ہے, اس میں ایسا قانون بنیادی نظریات کے خلاف نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے پروگرام میں اسلامی نظریاتی کونسل کا موقف جاننے کے لیے مدعو کیا. بالکل یہ درست بات ہے کہ یہ بل ابھی اسمبلی میں باقاعدہ پیش تو نہیں ہوا, لیکن اس کا ڈرافٹ تیار کیا گیا ہے. اس پر جو تحفظات ہیں وہ کافی ڈیٹیل سے ہیں, میں تو اس کے عنوان سے بات کروں گا. اس کا عنوان یہ رکھا گیا کہ پروہیبیشن آف فورسڈ کنورژن. اب پروہیبیشن آف فورسڈ کنورژن کا معنی یہ ہے کہ جبری تبدیلی مذہب کو روکنا. اس کے اندر آپ یہ کہہ رہے ہیں, یہ مان رہے ہیں, تسلیم کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر جبری تبدیلی مذہب ہوتی ہے, لوگوں کو جبراً اسلام قبول کرایا جاتا ہے, حالانکہ یہ بالکل حقیقت کے برعکس بات ہے. ہمارے ملک پاکستان کا ایک سفارتی ریاستی بیانیہ ہے کہ ہمارے ملک میں کسی کو بھی جبراً اسلام قبول نہیں کرایا جاتا, اسلام قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا جاتا. اس کے برعکس ہمارے پڑوسی ملک بھارت میں ہندو توا تحریک ہے جس میں زبردستی ہندو بنایا جاتا ہے. پاکستان میں ایسا کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے لیے میں آپ کے سامنے 2 دلیلیں رکھوں گا. ایک سینیٹر کاکڑ انوار اللہ کاکڑ صاحب کی ایک رپورٹ ہے جو سینٹ کے اندر پیش کی گئی, ان کی باقاعدہ کمیٹی بنائی گئی. انہوں نے پوری تحقیق سے ان علاقوں میں جا کے یہ ثابت کیا کہ ایسے واقعات نہیں ہیں کہ ہم پاکستان کے بارے میں یہ کہہ سکیں کہ یہاں لوگوں کو جبراً مسلمان بنایا جاتا ہے. دوسری دلیل یہ ہے کہ ہمارے اسلامی نظریاتی کونسل کے معزز رکن ہیں, کراچی یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں جناب ڈاکٹر عمیر محمود صدیقی صاحب. انہوں نے حالیہ دنوں میں اقلیتوں کے پاس جا جا کے ان کے انٹرویو کیے, ان سے یہ باقاعدہ سوال کیا کہ کیا آپ کو کوئی بندہ آ کے مسلمانوں میں سے کوئی بھی کمیونٹی میں سے آ کے جبراً اسلام قبول کرنے پر مجبور کرتا ہے؟ تو ان سب کا جواب نفی میں تھا. کسی نے بھی اس بات کا اقرار نہیں, بلکہ الٹا انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں پاکستان کے اندر مذہبی آزادی حاصل ہے.
جیسا کہ آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان کا بھی تقاضا ہے کہ ہر ایک کو مذہبی آزادی حاصل ہونی چاہیے، وہ پاکستان میں حاصل ہے، تو اس کا ٹائٹل ہی آپ کے ریاستی بیانیے کے خلاف ہے۔ صحیح۔ مفتی صاحب مجھے یہ اور بتائیے اس گا کے کہ علاوہ آگے اگر بہت ساری شقیں ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر یہ قانون آ جاتا ہے اور لاگو بھی کر دیا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ کیا ریاست کا قانون جو ہے وہ مذہب سے زیادہ طاقتور ہو جائے گا؟ اور اگر کسی کو اسلام کے دائرے میں داخل ہونا ہے تو اس کو 18 سال کی عمر تک انتظار کرنا ہوگا، اور اگر 18 سال کی عمر کے بعد بھی جو ہے کہا گیا ہے کہ شرائط کافی سخت ہیں، اگر کوئی 18 سال کی عمر کے بعد بھی اسلام قبول کرنا چاہتا ہے تو؟ دو باتیں ہیں۔ پہلی بات یہ کلیئر رہنی چاہیے کہ ہم یا کوئی بھی مسلمان اس بات پہ عقیدہ نہیں رکھتا کہ جبراً کسی کو مسلمان بنایا جائے۔ قرآن میں ہے لا اکراہ فی الدین، کہ زبردستی کسی کو مسلمان نہیں بنایا جا سکتا، یہ تو کلیئر کٹ رہنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ قانون اگر ملک میں نافذ ہوتا ہے تو اسلام قبول کرنا واقعتاً مشکل ہو جائے گا، بلکہ ناممکن حد تک ہو جائے گا۔ اس کے اندر ایک دیکھیں، حدیث جو نصوص ہے نا نبی علیہ السلام کے فرامین اور اعمال، ان کے خلاف ایک صراحتاً بات پائی جاتی ہے۔ پہلی یعنی 18 سال کی قید لگا دی کہ 18 سال سے پہلے کوئی اسلام قبول نہیں کر سکتا۔ اب یہ حدیث کے خلاف ہے۔ دو حدیثیں میں کوٹ کروں گا۔ ایک روایت ہے کہ ایک یہودی کا بچہ حضور کی خدمت میں آیا کرتا تھا، مشہور روایت ہے، وہ بیمار ہو گیا، حضور اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے ان کے گھر، اور اس کے سرانے بیٹھ کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، اس کی عیادت کی۔ وہ تکلیف کے مرحلے میں تھا تو آپ نے فرمایا کہ اسلام قبول کرو۔ اب وہ بچہ اپنے والد کو دیکھنے لگا، تو جب والد کو دیکھنے لگا تو والد نے کہا اطع ابا القاسم، کہ ان کی آپ بات کی پیروی کر لو، بات مان لو۔ انہوں نے اسلام قبول کر لیا اس بچے نے، اور اسی وقت اس کی روح پرواز کر گئی۔ اب اس حدیث کے تحت مفسرین نے لکھا، شراح حدیث نے لکھا کہ بہت سے مسائل اس سے اخذ ہوتے ہیں، اور ایک مسئلہ یہ اخذ ہوتا ہے کہ اسلام قبول کرنے کے لیے بلوغت ضروری نہیں ہے، اور بلوغت تو 18 سے بھی پہلے ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں وہ بھی ضروری نہیں ہے اس سے پہلے۔ اور دوسری روایت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو وہ ابھی تک بالغ بھی نہیں ہوئے تھے۔ ان روایات سے یہ بالکل واضح ہے اسلامی حکم کہ اسلام قبول کرنے کے لیے کسی عمر کی حد نہیں ہے۔ تو اگر ہم عمر کی حد مقرر کرتے ہیں تو یہ صراحتاً حدیث کے بھی خلاف ہوگا۔ ٹھیک ہے، اگر بالکل بے شک اگر یہ بل پاس ہو جاتا ہے مفتی صاحب، تو پھر تبلیغی جماعت کے لوگ یا علماء کرام جو تبلیغ کرتے ہیں، وہ اگر کسی شخص کے پاس جا کر تبلیغ کریں تو کیا وہ بھی قانوناً جو ہے وہ مجرم ٹھہریں گے؟ جبکہ اسلام کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اولیاء کرام اور بزرگان اسلام نے اسلام کو پوری دنیا میں تبلیغ کے ذریعے پھیلایا۔ اسلام کی تبلیغ کے حوالے سے اس میں ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے کہ تبلیغ کرنے والے کے، جو اس سے پہلے ایک دو بل آئے تھے ان کے اندر ایسی کچھ چیزیں تھیں، لیکن اس کے اندر ایسی کوئی پروویژن ہماری نظر سے ابھی تک نہیں گزری کہ تبلیغ پر پابندی ہو جائے کہ کسی کو اسلام کی دعوت دے۔ اس حوالے سے ایسی کوئی چیز نہیں ہے اس میں۔ ٹھیک ہے، تو یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ والا نقطہ اس کے اندر شامل نہیں ہے، لیکن اگر مفتی صاحب اس کے اندر شامل بظاہر نہیں ہے، لیکن اگر کوئی واقعہ ایسا ہو جائے، اگر کوئی واقعہ اس طرح کا ہو جائے، میں وہی پوچھنا چاہ رہی تھی۔ جی مفتی صاحب کمپلیٹ کیجئے گا، I'm sorry۔ جی وہی میں اسی کی طرف آتا ہوں کہ اگر کوئی واقعہ اس طریقے سے ہو جاتا ہے کہ کسی نے کسی خاندان کو مثال کے طور پر دعوت دی، اب اس خاندان پورا کا پورا مسلمان ہونے جا رہا ہے، ماں بھی ہے، بیٹی بیٹے بھی ہیں، اب اولاد بھی مسلمان ہو رہی ہے اور ان میں سے کچھ نابالغ ہیں۔ اب اس نابالغ کے حوالے سے کچھ ایسی پروویژنز ہیں کہ وہ اسلام قبول کرنے والے پر شاید امپلیمنٹ ہو جائیں، لیکن یہ ابھی اتنی کلیئر نہیں ہے بات۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ۔ مفتی غلام ماجد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر ریسرچ آفیسر اسلامی نظریاتی کونسل۔ بل کا مسودہ تیار کیا گیا ہے لیکن بل جو ہے وہ بھی پیش نہیں کیا گیا۔ بہرحال مفتی صاحب جو ہمیں بتا رہے تھے، اسلامی نظریاتی کونسل اور وزارت مذہبی امور تو کہا جا رہا ہے کہ پہلے ہی ایک بڑی رکاوٹ ہے اس بل کے راستے میں، لیکن مفتی صاحب جو کہ ہمیں بتا رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر احادیث کو آپ دیکھیں تو یہ جو بل اگر یہ آ جاتا ہے تو obviously یہ ایک بڑی کانٹرڈکشن جو ہے وہ کریٹ کر دے گا۔ ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔
गुज़श्ता रोज़ वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये बताया कि मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है, हालात में बेहतरी आ रही है। महंगाई को कम करने के लिए मुख्तलिफ ज़ेर गौर इक़दामात के हवाले से भी ब्रीफ किया, मगर दूसरी जानिब हालात थोड़े बहुत नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ हैं। महंगाई में कमी के दावों के अगले ही रोज़ यानी आज खबर ये सामने आई कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। लाइट डीजल की कीमत में 5 रुपए 92 पैसे, मट्टी के तेल में 5 रुपए 42 पैसे, जबकि पेट्रोल की कीमत में 5 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। रिलीफ देने का ऐलान करके महंगाई की सत्ताई अवाम पर मजीद बोझ डाल दिया गया है। दूसरी जानिब डॉलर मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। ओपन मार्केट में 170 रुपए 60 पैसे, जबकि इंटरबैंक में 169 रुपए 25 पैसे का हो गया। हर गुजरते दिन रुपए की बेकदरी में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है, जिससे न सिर्फ बैरूनी कर्जे बढ़े हैं बल्कि महंगाई में भी इजाफा हुआ है। मुआशी और इक्तिसादी माहिरीन इस रुझान को खतरनाक करार दे रहे हैं, जबकि अपोजिशन की जानिब से भी शदीद क्रिटिसिज्म हो रहा है। यही नहीं बल्कि शरीर रहमान साहिबा की जानिब से इल्ज़ाम ये आयद किया जा रहा है कि स्टेट बैंक रुपए को मुस्तहकम रखने के लिए मार्केट में अब डॉलर फेंक रहा है। दूसरी जानिब डॉलर की कदर में इजाफे के खिलाफ पंजाब असम्बली में नून लीग की जानिब से करारदाद भी जमा करवा दी गई है और हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि फौरी तौर पर डॉलर की जो कीमत है उसमें इस्तेहकाम के लिए इकदाम उठाए जाएं। जबकि डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ने अफगानिस्तान की सूरत हाल को डॉलर महंगा होने की वजह करार दिया है। इस हवाले से उनका कहना था कि अदायगियों, तवाज़ुन का दबाव, तलब और रसद की वजह से डॉलर की कीमत में इजाफा हो रहा है। ये सारी पेशरफ्त महंगाई को कम करने से मुताल्लिक हुकूमती इक़दामात के तमाम तर दावों की नफी कर रही है। इसी हवाले से हम बात करेंगे और हुकूमती मौक़िफ़ हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर डॉलर की कीमत क्यों काबू में नहीं आ रही, हुकूमत क्या इक़दामात कर रही है और क्या अपोजिशन की जानिब से स्टेट बैंक में जो इल्ज़ाम है कि वो मार्केट में डॉलर फेंक रहे हैं, तो क्या ये इल्ज़ाम दुरुस्त है, इस पर भी हम बात करेंगे। मियां फ़ारूक हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात। बहुत शुक्रिया मियां साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। फ़ारूक साहब मुझे ये बताइएगा कि डॉलर हम देख रहे हैं कि मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर इस वक्त पहुँच चुका है। इक़्तिसादी और मुआशी माहिरीन जो हैं अब वो इस ट्रेंड को काफ़ी तशवीशनाक करार दे रहे हैं। अपोजिशन जमातों की जानिब से भी शदीद तनकीद की जा रही है, तो क्या वजह क्या है, क्यों कंट्रोल नहीं किया जा रहा डॉलर की बढ़ती हुई कीमत को? कि मैं समझता हूँ कोई ऐसा मसला नहीं है। अगर आप देखें तो डॉलर इससे पे कबल जो है वो 168 रुपये के ऊपर गया था और बीच में जो है उसके बाद ये 153 154 के ऊपर भी गया है। हमने जो है वो अब डॉलर का रेट डिटरमिन जो है वो ना हुकूमत करती है ना स्टेट बैंक करता है। हमने इसको फ्री फ्लोट मार्केट के ऊपर छोड़ दिया है और उसके ऊपर डॉलर अपनी कीमत जो है वो प्राइस की एडजस्ट होती रहती है एज़ पर द डिमांड ऑफ द डॉलर्स। और मुल्क जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो डॉलर की हमारी वोलेटिलिटी है वो 3% है, जबकि जो बड़े ममालिक हैं जिसके अंदर ब्राज़ील है और दुनिया के ममालिक हैं उनके अंदर जो कोविड के दौरान जो डॉलर की वोलेटिलिटी है उसका ग्राफ अगर देखें तो वो इससे बहुत ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान। हमारे तो जो है वो सिर्फ 3% का फ़र्क आता है कि अगर 2019 में और आज की डॉलर की कीमत के साथ अगर हम देखें तो उसके अंदर बहुत कम फ़र्क है। इसमें दो चीज़ें हैं, हम जो है वो ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं। हमने कोविड में जहाँ दुनिया की मईशतें सुकड़ गई, हमने ग्रोथ जो है वो पोस्ट की, हमारी एक्सपोर्ट्स में तारीखी इजाफा हुआ, वो सर्विसेज और गुड्स की एक्सपोर्ट मिला लें तो वो तकरीबन 30 अरब डॉलर से ज़ायद बनते हैं। इसी तरीके से हमारा लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में इजाफा हुआ। आज पाकिस्तान के अंदर जो मोबाइल की एक्सपोर्ट्स हैं वो 1 अरब डॉलर को क्रॉस कर गई हैं। आईटी की एक्सपोर्ट्स जो हैं वो क्रॉस कर गई हैं। फिर कोविड के दौरान स्टेट बैंक एक टर्फ की स्कीम लेकर आया जिसके तहत इंडस्ट्रियलिस्ट को 450 अरब रुपया जो है वो फराहम किया गया कि वो नई जदीद मशीनरी पाकिस्तान में मंगवाएं। ये सारी फर्क आप सारी वजूहात बता रहे हैं, ठीक है। वजह कोई भी हो, डॉलर अगर बढ़ेगा तो ऑब्वियसली आवाम के ऊपर एक बोझ आएगा, महंगाई बढ़ेगी। तो मैं यही जानना चाह रही हूँ कि क्या एक तो इक़दामात लिए जा रहे हैं और दूसरा ये कि इल्ज़ामात भी लग रहे हैं। शरीर रहमान साहिबा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि अब स्टेट बैंक रुपए को मुस्तहकम करने के लिए जो है वो मार्केट में डॉलर फेंक रहा है। तो अपोजिशन का क्रिटिसिज्म भी साथ साथ आ रहा है और इस तरह के इल्ज़ामात भी लग रहे हैं, कैसे डिफेंड करेंगे इसे? नहीं देखें, स्टेट बैंक ने तो ये तो सागडोर वाली तो हमारी पॉलिसी नहीं। अगर हमने डॉलर फेंके होते तो आप ये देखें कि हमारे जो स्टेट बैंक के रिजर्व्स हैं उनके अंदर मुसलसल इजाफा ना हो रहा होता। आप ये देखें कि 19 अरब डॉलर का करंट अकाउंट डेफिसिट नून लीग छोड़ के गई 2018 में। 9 अरब डॉलर के सिर्फ रिजर्व छोड़ के गए थे स्टेट बैंक के। हमारे पास 15 दिन के रिजर्व से जिसमें हमने कर्जे भी अदा करने थे
اور امپورٹس کی پیمنٹ بھی پے کرنی تھی. ملک کو بینک ڈیفالٹ کے اوپر نون لیگ 2018 میں چھوڑ کے گئی تھی. آج ہم 9 ارب ڈالر سے اسٹیٹ بینک کے ریزروز کو 20 ارب ڈالر پہ لے گئے ہیں. ٹوٹل پرائیویٹ بینکوں کا شامل کر لیں تو 27 ارب ڈالر پاکستان کی تاریخ میں کبھی فورن ریزروز نہیں ہوئے پاکستان کے. یہ عمران خان کی حکومت میں ہوئے ہیں. ریکارڈ 30 ارب ڈالر ہم نے قرضہ واپس کیا. 1800 ارب روپیہ سال کا انٹرسٹ پے کر رہے تھے, ہم 3000 ارب روپیہ انٹرسٹ پے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ کوئی بھی معاشی اشاریہ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کنسٹرکشن سیکٹر اٹھا کے دیکھ لیں, ہاؤسنگ اٹھا کے دیکھ لیں, آپ موٹر سائیکلوں کی فروخت دیکھ لیں, سیمنٹ کی دیکھ لیں, آپ گاڑیوں کی فروخت دیکھ لیں, فرٹیلائزر کی دیکھ لیں, ٹریکٹرز کی فروخت دیکھ لیں, زرعی پیداوار میں اضافہ آپ دیکھ لیں, ہر طرف جو ہے وہ اضافہ نظر آ رہا ہے. اور یہ کووڈ کے اندر یہ تمام صورتحال ہوئی ہے. لہٰذا اب جو ہماری قیمتیں ہیں انہوں نے ایڈجسٹ ہونا ہے. جو مہنگائی کی یہ بیجا تنقید کرتے ہیں تو یہ بھول جاتے ہیں کہ خطے میں, ریجن میں کتنی مہنگائی ہوئی ہے, امریکہ میں, یورپ میں, وہاں کتنی مہنگائی ہوئی ہے. دنیا کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں, 40% اضافہ ہوا ہے پچھلے 10 سالہ مہنگائی میں. انٹرنیشنل اتنی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا. لیکن میں یہ میڈیا سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے پہ تنقید کریں, آپ ہمیں کہیں مہنگائی ہو رہی ہے, اس میں حکومت کیا کر رہی ہے, لیکن آپ لوگوں کو یہ بھی کمیونیکیٹ کریں کہ خوردنی تیل جو ہم سارا امپورٹ کرتے ہیں اس پہ حکومت کا عمل دخل کوئی نہیں ہے قیمتوں کا. اس کی قیمتوں میں 124% اضافہ ہوا ہے جو صرف ہم باہر سے امپورٹ کرتے ہیں, انڈونیشیا سے, ملیشیا سے, جو ہمارا ایڈیبل آئل ہے. اسی طریقے سے جو دالیں آسٹریلیا سے, یو ایس اے سے اور دیگر ممالک سے آتی ہیں, جو زرعی ملک ہے, 22 کروڑ ہماری 22 کروڑ ایکڑ زمین ہے, اس میں سے صرف 5 کروڑ قابل کاشت ہے. باقی زمین کو قابل کاشت بنانے کے لیے پوچھیں نواز شریف سے, پوچھیں شہباز شریف سے, پوچھیں بلاول سے, زرداری سے کہ انہوں نے کوئی عمل لیا تھا. دیکھیں فیکٹس اینڈ فگرز تو آپ سارے صحیح بتا رہے ہیں. فاروق صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی اس وقت اگر ہم اپنی بات کریں اور عوام کو دیکھیں کہ ان کی کیا ہے کہ یہ قوت خرید کیا ہے یا وہ کس طریقے سے گزارا کر رہے ہیں. آئل دیکھ لیں, چینی دیکھ لیں, آٹا دیکھ لیں, ہر طرف جو ہے وہ آگ لگی ہوئی ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ اور سونے پہ سہاگا تو یہ کہ اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ پیٹرول بم گرانے کی جو ہے وہ تیاریاں ہو رہی ہیں. 10 روپے فی لیٹر تک جو ہے وہ اضافے کی تجویز دی گئی ہے, بلکہ گرا دیا گیا 5 روپے لیٹر جو ہے وہ پیٹرول تجویز دی گئی تھی. 1 روپے پیٹرول کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ شاید 1 روپے جو ہے وہ بڑھے گا, لیکن 5 روپے پیٹرول کو بھی بڑھا دیا گیا ہے اور ڈیزل کو بھی جو ہے وہ 5 روپے بڑھا دیا گیا ہے. مجھے اب یہ بتائیے گا کہ اب پیٹرول مہنگا ہو گیا, اب اس کے اثرات یقیناً دوسری چیزوں کے اوپر بھی آئیں گے. اور پھر ایک گلہ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ جب سستا ہوتا ہے عالمی مارکیٹ کا, چونکہ آپ لوگ کہتے ہیں تو وہ سستا ہوتا ہے تو پھر اتنی قیمتیں کم نہیں کی جاتی, لیکن جب مہنگا ہوتا ہے تو بہت زیادہ جو قیمتیں ہیں وہ آپ لوگ بڑھا دیتے ہیں. میں نے آپ کا سوال سنا, آپ تھوڑی سی اس کے اوپر ریسرچ کریں. آپ یہ وہ واحد حکومت ہے, جب پیٹرول کی قیمتوں میں کمی ہوئی تھی تو ہم پیٹرول کی قیمتوں کو 75 روپے لیٹر کے اوپر لے کے گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا, جس کے اوپر او ایم سیز نے پیٹرول منگوانا کم کر دیا تھا, انہوں نے جو ہے وہ سپلائز کو کم کر دیا تھا, وہاں بھی مافیا تو بیٹھا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ کو یہ میں بتاؤں کہ یہ $34 سے قیمتیں بڑھی ہیں فی ڈالر بیرل سے, یہ $70 کے اوپر جا پہنچی ہیں. اس کے علاوہ وہ 24 روپے پیٹرولیم لیوی چارج کی جا رہی تھی جب یہ 34 روپے فی بیرل کے اوپر تھا. اس وقت 17 روپے سیل ٹیکس چارج کیا جا رہا تھا. آج ہمارا قصور تو اس وقت ہو کہ اگر آپ کہیں کہ 24 روپے پیٹرولیم لیوی ہے اور 17 روپے سیل ٹیکس ہے. حکومت نے 6 مہینے یعنی کہ 3 سے 4 مہینے تو پیٹرولیم لیوی کو بالکل بتدریج کم کر کے 0 کے اوپر لے آئے ہم. اس کے علاوہ آج پیٹرولیم لیوی نہ ہونے کے برابر ہے, 1 روپیہ 2 روپیہ پر لیٹر کے اوپر ہے. اس کے علاوہ سیلز ٹیکس کو ہم نے 17 روپے سے کم کر کے 11 روپے کے اوپر لے کر آئے ہیں. اگر آج ہم وہی پیٹرولیم لیوی 24 روپے چارج کر دیں اور وہی 17 روپے سیل ٹیکس چارج کر دیں تو پیٹرول کی قیمتیں 140 روپے سے اوپر چلے جائیں گی. لیکن ہمارا مقصد, ہم اپنے ریونیو کے اوپر ہٹ لے رہے ہیں ٹیکسز کم کر کے, لیکن عوام. بہت شکریہ جی میاں فاروق حبیب صاحب. عوام ریلیف مانگ رہی ہے, پیٹرول جو ہے وہ مہنگا ہو چکا ہے اور حکومتی موقف یہی ہے کہ جس حد تک ریلیف دے سکتے تھے اس حد تک ریلیف جو ہے وہ دے دیا ہے, اپنے اوپر ہٹ بھی لے رہے ہیں, لیکن اس سے کم کیا کیا جا سکتا ہے جب عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے جی. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.